20 साल इक़्तिदार के बाद सिर्फ 45 मिनट मिले इस मुल्क को छोड़ने के लिए तुलबा का एहतजाज तो सिर्फ एक चिंगारी थी। इसकी असल वजह कुछ और थी जो हम आपको आगे चलकर एक्सप्लेन करते हैं। मगर सवाल ये है कि बड़ा भाई बांगा बांधु शेख मुजीब जो इनके लीडर थे, कायद थे, उनके मुजस्समों की बेहुरमती क्यों की गई, उसकी वजह क्या थी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नासिर तूर और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि बांग्लादेश में शेख हसीना वाजिद मुल्क से चली गई हैं। पिछले 4 माह से तलबा 30% कोटा के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। ये कोटा उन लोगों के लिए मुख्तस किया गया था जो 71 की जंग में जिन्होंने हिस्सा लिया था, लेकिन वो लोग इस दुनिया से चले गए, उनकी औलाद को ये कोटा मिला और उसके बाद अब उनके ग्रैंड चिल्ड्रंस को ये कोटा दिया जा रहा था। इसका असल मकसद ये था कि शेख हसीना वाजिद अपने करीबी लोगों को सिविल ब्यूरोक्रेसी और मुख्तलिफ बड़े ओहदों पर फायज करना चाहती थी ताकि उनकी सिविल डिक्टेटरशिप चलती रहे। वो 2009 से लेकर अब तक ऐसे ही हथकंडों के जरिए से अपनी हुकूमत चला रही थी। अभी 2024 के इलेक्शंस में भी कुछ ऐसा ही हुआ था। बड़ी और मकबूल तरीन पॉलिटिकल पार्टी ने इन इलेक्शंस का बाइकाट कर दिया था क्योंकि उन्हें इनके बनाए हुए इलेक्शन कमीशन के ऊपर एतमाद नहीं था। इस बाइकाट के नतीजे में इनकी हुकूमत मारज़ वजूद में आई थी। कुछ लोगों का मानना है कि वकारुज़्ज़मा ने खुद जानबूझकर इनको महफूज रास्ता दिया कि ये चली जाएं, कहीं इनके साथ भी इनके वालिद बांगा बांधु यानी बड़ा भाई कहकर जिसको पुकारा जाता है बांग्लादेश में, उनकी जैसी किस्मत का सामना न करना पड़ता, कहीं इनको भी कत्ल कर दिया जाता जैसे कि शेख मुजीब को किया गया था। शेख हसीना वाजिद अपने MI-17 हेलीकॉप्टर पर वज़ीर आज़म हाउस से फ्लाई तो कर गई, लेकिन सितम ज़रीफ़ी कि उसके लम्हात को भी फिल्मा लिया गया। उन्होंने कोशिश तो की होगी कि ये इन लम्हात को ना फिल्माया जाए, मगर किसी ने उसको खिड़की से या दरख्तों की ओर से उसको फिल्मा लिया और वो लम्हात कैद हो गए कि कैसे एक सिविल डिक्टेटर इस मुल्क को छोड़कर भागी। मगर सवाल ये है कि ये लोग शेख मुजीब के मुजस्समों को क्यों तोड़ रहे थे। जब वो इस मुल्क से जा रही थी उसी वक्त चिटागांग और मुख्तलिफ शहरों में लगे हुए मुजस्समों के ऊपर लोग चढ़ दौड़े, उनके ऊपर हथौड़े मारे और उसको जूतों के हार पहने। ये जनूबी एशिया में पहला ही वाकया होगा कि किसी भी मुल्क के बाशिंदों ने अपने ही लीडर, अपने कायद, इस मुल्क के बनाने वाले के मुजस्समों के साथ ऐसा सलूक किया होगा। ये ऐसा सलूक क्यों किया? क्या कुछ लोग शेख मुजीब से नफरत करते हैं? क्या जो लोग शेख मुजीब से नफरत करते हैं वो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं? ऐसा बिल्कुल नहीं है। बांग्लादेश के बनने के फौरन बाद शेख मुजीब से नफरत करने वाले पैदा हो गए थे। 17 सितंबर 1972 ये पल्टन ग्राउंड था। इसमें शेख मुजीब के खिलाफ एक बहुत बड़ा जलसा हुआ जिसमें अब्दुर रब मुक्ति बाहिनी के एक साबिक जंगजू जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ जंग आज़ादी में हिस्सा लिया था, उन्होंने शेख मुजीब के खिलाफ धुआंधार तकरीर की। उन्होंने कहा कि आप तो कहते थे कि बांग्लादेश सुनार बंगला बनेगा, यहाँ भूख अफलास नहीं होगी, मगर यहाँ तो पाकिस्तान से ज़्यादा भूख अफलास है। यहाँ लोगों को वाकई ही रोटी नहीं मिल रही और लोगों को कहत साली का सामना है। और फिर इसके बाद शेख मुजीब अपने खिलाफ उठने वाली हर आवाज़ को कुचलने लगे। वो इशारे दे रहे थे कि उनके खिलाफ फौजी ऑपरेशन भी किया जा सकता है। अलीगेसी ऑफ ब्लड के आथर एंथोनी मेस्कारा नेहास के इनके फैमिली के साथ अच्छे ताल्लुकात थे। वो अपनी किताब में लिखते हैं कि बांग्लादेश के बनने के 3 साल बाद ही शेख मुजीब सबसे ज्यादा काबिल नफरत शख्सियत बन चुके थे। मार्च 1973 में बांग्लादेश में पहले जनरल इलेक्शंस होते हैं जिसमें शेख मुजीब की पार्टी 300 में से 293 यानी 98% सीटें जीती। वो अभी इससे सेटिस्फाई नहीं थे और उन्होंने 1 साल बाद ही सिंगल पार्टी सिस्टम का ऐलान कर दिया, जैसा कि चीन में है कि अब इस मुल्क के हुक्मरान हम ही रहेंगे और हमारे जाने के बाद हमारी औलाद इसकी हुक्मरान रहेगी, यानी कि एक और डिक्टेटरशिप का ऐलान किया। तब लोग इनके खिलाफ हो गए और मिलिट्री ने कू कर दिया। 15 अगस्त 1975 को 120 के करीब फौजी जवान 5 ट्रकों में बैठकर इनके घर पहुंचते हैं। वहां पर पुलिस ने फौरन से सरेंडर कर दिया, लेकिन इनके पर्सनल गार्ड्स और इनके दोनों बेटे जमाल और कमाल ने स्टेन गन के जरिए फौज पर फायरिंग कर दी, जिसमें कुछ फौजी मारे गए और कुछ जख्मी हुए। लेकिन वो ज्यादा देर तक फौजियों का मुकाबला ना कर सके और अपने खालिक हकीकी से जा मिले। इसके बाद मेजर मुहियुद्दीन घर की तलाशी लेने लगे। उनको शेख मुजीब मिल गए। वो लुंगी पहने खड़े थे, उनके हाथ में डंडा था। उन्होंने कहा कि तुम्हारा मसला क्या है, तुम चाहते क्या हो? कि तुम मुझे जान से मारना चाहते हो? वो काम जो पाकिस्तान की आर्मी नहीं कर सकी थी तुम कैसे कर लोगे? ऐसे में मेजर नूर पीछे से आते हैं और वो डायरेक्ट फायर कर देते हैं और शेख मुजीब वहीं ढेर हो जाते हैं।
اس حملے میں شیخ مجیب کے 3 بیٹے، 2 بہویں اور 1 بھائی مارا گیا تھا۔ ان کی 2 بیٹیاں شیخ ریحانہ واجد اور شیخ حسینہ واجد اس وقت یورپ میں تھیں جو بچ گئی تھی۔ اس کے بعد بنگلہ دیش میں ایک عبوری حکومت بنائی گئی اور اس کے بعد 1977 میں جنرل ضیاء الرحمن اس کے صدر بنے۔ اس کے بعد 1981 میں ان کو بھی قتل کر دیا گیا، یعنی دوسرا طاقتور لیڈر بھی مارا گیا۔ اس کے بعد شیخ حسینہ واجد واپس آئیں اور اپنے والد کی لیگیسی کو لے کر آگے چلی۔ ایسے میں خالدہ ضیاء اپنے شوہر ضیاء الرحمن کی لیگیسی کو لے کر آگے چلی اور پچھلے کئی سالوں سے یہ دونوں پارٹیز ہی اقتدار میں آتی جاتی رہی ہیں۔ شاید یہی وہ وجہ تھی جس کی وجہ سے لوگ شیخ مجیب سے نفرت کرتے تھے کہ انہوں نے خود ایک ڈکٹیٹر بننے کی کوشش کی اور پھر اس کے بعد ان کی اولاد نے بھی کچھ ایسا ہی اقدام کیا۔ بنگلہ دیش میں 2 پارٹی سسٹم ہے، جیسے رائٹ ونگ پارٹی اور لیفٹ ونگ پارٹی۔ شیخ حسینہ واجد کی پارٹی لیفٹ ونگ پارٹی ہے جو لبرلزم کو پروموٹ کرتی ہے اور انڈیا کے ساتھ اچھے خوشگوار تعلقات اور شاید انڈیا کے ماڈل کو ہی اپنے ملک میں فالو کرتی ہے، جبکہ دوسری طرف ہے رائٹ ونگ پارٹی جو خالدہ ضیاء، جماعت اسلامی اور اسلامک فرنٹ پر مشتمل ہے۔ یہ ملک میں اسلامی نظام چاہتے ہیں اور یہ انڈیا کو بالکل بھی پسند نہیں کرتے۔ یہ انڈیا کے ساتھ نارمل تعلقات نہیں رکھنا چاہتے، بلکہ اس کی جو ڈومیننسی بنگلہ دیش پر ہے اس کے بھی خلاف ہیں۔ اب شاید لگتا ہے کہ مجیب الرحمان کی لیگیسی ختم ہونے کے بعد یہ رائٹ ونگ پارٹیز پرسو کریں گی یا یہ جیت چکی ہیں۔ اب شاید آنے والے وقتوں میں یہ خالدہ ضیاء اور جماعت اسلامی اور اسلامک فرنٹ یہ پارٹیز اس ملک پر حکمران ہوں گی۔ یہ شاید ایک اور قسمت جو کہ اکثر اوقات تھرڈ ورلڈ کنٹریز کی ہوتی ہے کہ ایک عبوری حکومت بنائی جائے گی اور اس کے بعد وہ حکومت ختم ہوگی اور اس کے بعد ملٹری ڈکٹیٹرشپ شروع ہوگی اور پھر عوام اس ملٹری ڈکٹیٹرشپ کے بھی خلاف ہو جائے گی۔ شاید کچھ ایسا ہی تھرڈ ورلڈ کنٹریز میں ہوتا آیا ہے۔ تو یہ وہ وجہ تھی کہ لوگوں نے اپنے ہی لیڈر، اپنے قائد کے مجسموں کو توڑنا شروع کیا۔ اور اب بات کرتے ہیں کہ شیخ حسینہ واجد کے خلاف صرف ایک کوٹا کو لے کر ایسا معاملہ ہوا کہ انہیں ملک چھوڑنا پڑا، نہیں، اس کے پیچھے اور بہت سی وجوہات تھیں کہ انہوں نے جو ماڈل فالو کیا تھا، لبرٹی آف انویسٹمنٹ ماڈل، کہ جس میں لبرٹی تھی انویسٹمنٹ کرنے والوں کو کہ وہ آئیں اور ملک میں جتنی مرضی انویسٹمنٹ کریں، انہیں نہیں پوچھا جائے گا اور وہ جب چاہیں اپنی انویسٹمنٹ لے کر اس ملک سے جا بھی سکتے ہیں۔ وہ چاہیں تو اپنی آف شور کمپنی بنائیں۔ انہوں نے ایک ریگریسو ٹیکس سسٹم لانچ کیا تھا، ایسا ٹیکس سسٹم جس میں عام مڈل کلاس اور غریب کے اوپر بھی اتنا ہی ٹیکس جتنا ایک امیر کے اوپر ٹیکس تھا، کیونکہ امیر کے پاس پیسہ زیادہ ہے تو اس سے تو یہ ٹیکس محسوس ہی نہیں ہوتا۔ ان کی لبرٹی انویسٹمنٹ رجیم ہی ان کے گلے پڑی۔ اس سے یہ تو ہوا کہ بنگلہ دیش نے ترقی کی، ایکسپورٹس میں اضافہ ہوا، ان کا GDP 6% تک رہا، مگر اس کے ثمرات مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس، اصل میں جو طاقت کا منبع ہے عوام، اس تک نہیں پہنچ رہے تھے۔ اس کی ایک اور وجہ یہ بھی تھی کہ ان کے پولیٹیکل لیڈرز کرپٹ اور آف شور کمپنیز رکھنے والے تھے۔ وہ اپنا پیسہ بنگلہ دیش میں انویسٹ ہی نہیں کرتے تھے، سیم پاکستان کے جیسے حالات تھے۔ انڈائریکٹ ٹیکسز کی بھرمار تھی کہ جو بھی چیز خریدی جائے گی اس کے اوپر ٹیکس دیا جائے گا۔ اب غریب تو اس ٹیکسوں کے چکر میں پس چکا ہے، جیسے کہ پاکستان میں اب لوگ صرف بجلی کا بل ادا کرنے کے لیے خودکشیاں کر رہے ہیں، جبکہ اس کے مد مقابل شیخ مجیب نے یہ کہا تھا کہ بنگلہ دیش ایک سنار بنگلہ بنے گا اور یہ ایک سوشلسٹ سوسائٹی بنے گی، ایک ویلفیئر اسٹیٹ بنے گی، لیکن وہ بھی ڈکٹیٹر بننے لگ گئے تھے۔ اور اس کے بعد ان کی بیٹی شیخ حسینہ واجد نے بھی وہی کیا اور یہی وجہ ان کی اس اقتدار سے نکلنے کی وجہ بنی۔ اب دیکھتے ہیں کہ اس کا مستقبل کیا ہوگا۔ بنگلہ دیش میں اب ایک نئی حکومت بنے گی، شاید ملٹری ڈکٹیٹرشپ یا کچھ اور۔ اب تک کی خبروں کے مطابق بنگلہ دیش میں کچھ حد تک سول نافرمانی اور آپس میں کلیشز بڑھ رہے ہیں۔ جو قیدی ہیں ان کو جیلوں سے چھڑوا لیا گیا ہے اور ان کے پاس اسلحہ بھی ہے، اور یہ ایک الارمنگ چیز ہے۔ اس میں ہمارے لیے ایک سبق ہے کہ اگر ہم اپنے پولیٹیکل ایشوز کو پولیٹیکلی بیٹھ کر حل نہیں کریں گے تو ایک ایسی رجیم آئے گی، ایک ایسا کرائسس آئے گا جو پورے ملک کو بہا کے لے جائے گا۔ یہ مشورہ ہے ان کے لیے جو اصل میں پاور کوریڈورز ہیں، پاکستان کے بڑے سیاستدانوں کے لیے، کہ اس چیز کو دیکھیے اور اپنے پولیٹیکل معاملات کو درست کیجیے، راستہ دیجیے، راہ ہموار کیجیے، تاکہ یہ ملک بھی بچا رہے اور آپ بھی۔
वीडियो अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए। कमेंट सेक्शन में हमें बताइए मजीद किस टॉपिक पर वीडियोस बनानी चाहिए। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। अपना और अपने प्यारों को रखिएगा ख्याल। अल्लाह ने के बाद।